बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो अदाकारा हुमैरा असगर अली का मामला है, वो मामला जिसने सबको हिला कर रख दिया। एक जवान मौत, और जवान मौत भी ऐसे कि काफ़ी दिन गायब रहीं, लापता रहीं, गुमशुदा रहीं, किसी को कुछ पता नहीं था। और फिर उसके बाद जब उस डेड बॉडी तक, जसद खाकी तक पहुंचा गया, तो वो ताफुन के वहाँ खड़ा होना, उससे कुछ फासले पर भी खड़ा होना बहुत मुश्किल था। चेहरा मस्क और खदशात कि क्या हुआ है, किन हालात में डेथ हुई है, ये डेथ तबई है या किसी ने मारा है, क्या हुआ है, ये तमाम सवालात बड़ी ऐसी मालूमात आ रही हैं जो जाहिर है कि तकलीफ दें, इंतहाई तकलीफ दें। और फिर अदाकारा मेहरबानो, एक और नौजवान अदाकारा जो बड़ी फेमस है, उनकी बड़ी तारीफ हो रही है इस मामले में कि उन्होंने जो रोल प्ले किया है। इन तमाम चीज़ों की बात करते हैं। हम एक ऐसी सिचुएशन में जहां कुछ दिन पहले हमने आयशा खान साहिबा, लेजेंडरी अदाकारा, बुजुर्ग खातून, उनकी गुलशन इकबाल कराची के एक अपार्टमेंट में डेथ देखी थी। और वो डेथ भी कुछ ऐसे ही सर्कमस्टांसेस में थी कि काफी दिन लापता, नजरों से उछल, गायब, और फिर उसके बाद वो डेथ हुई। पता चला कि फ्रैक्चर था और बुजुर्ग थी, और उस फ्रैक्चर की हालत में पाँव में शायद कार्डियक अरेस्ट हुआ, और फिर उस पाँव के दर्द की वजह से, उस फ्रैक्चर की वजह से शी वॉज नॉट इवन एबल टू मूव, और फिर अंदर वो इस जहान फानी से कूच कर गई। फिर ताफुन उठा और फिर उसके बाद बुलाया गया, पुलिस टीम आई, पुलिस टीम ने फिर उसके बाद रेस्क्यू इदारों को बुलाया, मेडिकल ऑफिशियल्स को बुलाया, फिर उसके बाद अंदर एक्सेस किया, और उसके बाद वो तमाम डिटेल्स हमारे सामने आई थी। उनके बच्चों पे बड़ी बात हुई थी। अब यहाँ इस केस में फिर रिलेटिव्स पे बड़ी बात हो रही है। डीएचए कराची में फेज 6 में एक अपार्टमेंट में हुमैरा असगर अली साहिबा रह रही थी। मैंने आपसे आयशा साहिबा के केस पर बात करते हुए कहा था कि कैसे मुमकिन है, अपार्टमेंट जिस तरह के बने होते हैं नॉर्मली, उसमें होता यह है कि हम करीब करीब दरवाजे, रोजाना बाहर निकलना, एक एंट्रेंस, एक एग्जिट, उसमें जो बिल्डिंग कमेटी है, गार्ड है, रिसेप्शन पे मौजूद लोग हैं, बिल्डिंग के लोग हैं, लिफ्ट में आते जाते इंटरेक्शन होता है, जीनों पर आते जाते इंटरेक्शन होता है। कैसे हो सकता है? हुमैरा असगर अली साहिबा के मामले में भी ये सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ताफुन उठा, कई दिन पुरानी लाश, तो क्यों पता नहीं चला? ये तमाम मालूमात पुलिस सोर्सेज, गिजरी थाना छिपा वाले क्या बता रहे हैं, कुछ मालूमात मैंने हासिल की कुछ दोस्तों की मदद से, क्या पता चल रहा है, सभी आपके सामने रख देते हैं। तो हुमैरा असगर अली साहिबा के मामले में हुआ ये कि इनका जो अपार्टमेंट था वो समझ लीजिए कि कटा हुआ था, बाकी अपार्टमेंट से कटा हुआ था, और इसलिए नहीं पता चला, उस ताफुन का भी नहीं पता चला। तो ये हुआ। और इस इलाके में ये खैर वो फेज 8 नहीं है कि जहां दो दरिया के नजदीक जो चीजें हैं, जहां कराची के महंगे तरीन मशहूर स्कूल्स हैं, सिनेमा है, उस जगह आप जाएं तो आपको समंदर से कुछ 1 किलोमीटर के फासले भी कई बार, और साहिली पट्टी पर भी एक स्मेल फील होती है जो बहुत बुरी होती है। महंगे तरीन अपार्टमेंट्स पाकिस्तान के, वहां वो एक स्मेल फील होती है। ये उस जगह पर नहीं है, बट एक स्मेल कई जगह यहां पर फील होती है। तो ये बहरहाल नहीं पता चला कि अंदर ताफुन उठ रहा है, एक शख्स गुजर चुका है, एक जीता जागता इंसान गुजर चुका है, और अब उसकी बॉडी डिकम्पोजिशन के प्रोसेस में है। लेकिन बहरहाल हुआ ये कि इनका जो मालिक मकान से मामला था, वो किराया ना देने की वजह से 2024 से खराब हो गया था। मामला अदालत चला गया था। मालिक मकान एक खातून है। ये खातून अदालत में हुमैरा साहिबा के खिलाफ अपना केस फाइट कर रही थी। फिर जब वहां पर इन्होंने ये विन कर लिया केस, मालिक मकान खातून ने, तो जून में ये ऑर्डर आ गया कि खाली कर दिया जाए। फिर भी खाली नहीं हुआ था। तो यहाँ बैलिफ पहुंचा और अदालती अमला पहुंचा, और जब इसको तोड़ा गया दरवाजा ना खुलने पर कि अब ठीक है, इन मालिक मकान खातून को इस अपार्टमेंट का कंट्रोल देना है, जब तोड़ा गया तो फिर अंदर से ताफुन था, और ये तमाम सूरत हाल थी। दरवाजे पर खड़े होकर तोड़ने वालों को भी वो ताफुन फील नहीं हुआ था। ये बड़ी हैरानकुन बात है। अंदर वो ताफुन था, डीकम्पोज्ड लाश थी। फिर उसके बाद लाश किसकी है? मालिक मकान को तो पता था कि मैंने हुमैरा असगर अली को दिया हुआ घर, लेकिन ये उनको भी नहीं पता था। फिर जब सैंपल्स लिए गए, बाकी चीजें हुई, और वहां पर मौजूद चीजें वगैरह उठाई गई, मोबाइल फोन उठाया गया, उन तमाम चीजों से पता चला कि ये हुमैरा असगर अली साहिबा हैं जो इस मकान में रहती थी। बाज इत्तलात, कोई गुजर गया तो अब उस पर बहुत एहतियात से बात करनी चाहिए, क्योंकि गुजर गया। अब ऐसी बातों से उसके
زندگی کے مختلف پہلوؤں پر سوال اٹھتے ہیں، لیکن بعض اطلاعات یہ ہیں کہ یہ شاید کچھ ڈرگس بھی لے رہی تھیں، تو ان ڈرگس کے انفلوئنس میں ان کے ساتھ ہوا، پھر یہ جس کیفیت میں تھیں کہ کام نہیں تھا ان کے پاس اور یہ کرایہ بھی نہیں دے پا رہی تھیں، اپنی مختلف چیزوں کو میٹ نہیں کر پا رہی تھیں، اس سچویشن میں ہوا تو، اور یہ شاید کسی ذہنی کیفیت میں بھی تھی، کئی بار ان کو چیختے چلاتے پڑوسیوں نے سنا تھا، یہ ضرور ہوا ہے، تو یہ کیفیت تھی، اس میں یہ اندر گزر گئی۔ اب ان کی فیملی ہے لاہور سے، حمیرہ اصغر علی کا تعلق ہے لاہور سے، ان کے والد، ان کے بھائی وغیرہ، ان کی فیملی کے لوگ سوشل میڈیا پہ مسلسل چل رہا ہے کہ بہت پڑھا لکھا خاندان ہے، حمیرہ خود بھی پڑھی لکھی تھی، تو انہوں نے اپنی تعلیم میں آرٹس کو پرسو کیا تھا، تو خاندان میں میڈیکل کی فیلڈ سے، انجینئرنگ کی فیلڈ سے وابستہ بہت زیادہ لوگ ہیں، میڈیکل کی فیلڈ سے وابستہ بہت زیادہ لوگ ہیں، تو وہ یہ چاہتے تھے کہ حمیرہ اس طرف آئے، اور ان کے نزدیک یہ بہت ڈگنیفائڈ پروفیشن ہے، اور یہ جو اداکاری ہے، جس طرح ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ نہیں اس طرف نہیں جانا، بعض والدین بالکل نہیں چاہتے، تو ان کے والد بالکل نہیں چاہتے تھے کہ یہ اس شعبے میں جائیں، یہ بہرحال شوق رکھتی تھیں، یہ اس شعبے میں گئیں، ان کی والدہ جو تھیں انہوں نے ان کو کسی حد تک سپورٹ کیا تھا، وہ اپنی فیملی کے اگینسٹ اس طرح سے نہیں جا سکیں والدہ ان کی، لیکن بہرحال ان کو والدہ نے سپورٹ کیا تھا، اور یہ مختلف اسائنمنٹس مختلف چینلز پر کر رہی تھیں، کچھ انہوں نے ماڈلنگ کے اسائنمنٹس بھی کر رکھے تھے، اور ایک مناسب نام تھا ایکٹنگ کی فیلڈ میں، یہ حمیرہ اصغر علی صاحبہ گزر گئیں، اور والد نے ان کے انکار کر دیا کہ نہیں، مجھے ان سے لینا دینا کچھ نہیں ہے، میں نے ان کی زندگی میں ہی ان سے قطع تعلق کر لیا تھا، اب ان کی ڈیڈ باڈی سے بھی میرا تعلق نہیں ہے۔ ان کے والد نے چھیپا کو، پولیس کو یہ بتایا، ان کو کنونس کرنے کی پولیس کی طرف سے بڑی کوشش کی گئی کہ یہ کر لیجئے، آپ والد ہیں، آپ ختم کر دیجئے اور ان کو لے جائیے آپ، اور ان کی جو ان کا سفر آخرت ہے اس کو آپ اپنے ہاتھ سے انجام دیجئے، لیکن انہوں نے انکار کر دیا، خاندان کے لوگوں نے، والد بھائی نے انکار کر دیا، تو یہ ان کا سفر آخرت انجام دیا گیا، اور بڑی تعریف ہو رہی ہے اداکارہ مہر بانو کی کہ انہوں نے اس سلسلے میں بڑا کردار ادا کیا۔ مہر بانو جو ہیں انہوں نے سوشل میڈیا پر آ کر یہ بتایا کہ a lot of credit goes to the kind people at Chipa who heard me out and did not dismiss me because I'm not related or connected with her. They allowed me to claim and ensure a dignified burial. عزت و احترام کے ساتھ ان کو سپرد خاک کیا جا سکے، چھیپا والوں نے اس سلسلے میں یقینی بنایا۔ آگے وہ کہتی ہیں I hope her soul will find peace knowing the work did not abandon her. تو یہ جو اب تک چھیپا کے سرخانے میں موجود ہیں، کل ان کو سپرد خاک کر دیا جائے گا، تو چھیپا نے انشور کیا ہے کہ ان کا ڈگنیفائڈ بریل کل ہو جائے، یہ مہر بانو صاحبہ نے ٹویٹر پہ بتا دیا ہے، اعلان کر کے باقاعدہ طور پر۔ بہرحال ایک بڑی افسوسناک موت اور ہوئی، جس طرح عائشہ خان صاحبہ کی ہوئی تھی، کچھ ایسے ہی سرکمسٹانسز میں۔ ایک چیز اور ہمیں نظر آتی ہے کہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں نا، اس معاشرے میں ایک اداکارہ، شوبز کی ایک شخصیت، ایک لڑکی، ایک خوبصورت نوجوان خاتون، اگر وہ کچھ مالی وسائل سے دوچار ہو گئی ہے، کرائے ورائے کا معاملہ ہے، باقی کچھ چیزیں ہوئی ہیں، یا ان کے پاس کچھ عرصے سے کام نہیں تھا اور وہ کرایہ بھی نہیں دے پا رہی تھی، یہ سب کچھ اگر پتہ چل رہا ہے، تو جس سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں اس سوسائٹی میں ایک خاتون، اور مناسب خاتون جو ہیں وہ اپنا ایک نام بنانے والی، وہ کسی سے ریکویسٹ کر دیں تو یہ چھوٹی موٹی رقم ہے، پینٹس ہیں، یہ لوگ ادا کر دیتے ہیں، ویسے ہی ہیپیلی ادا کر دیتے ہیں۔ تو حمیرہ نے یہ بھی کیا کہ وہ کسی سے ہاتھ پھیلا کر اس طرح کی مدد مانگنے نہیں بڑھی تھیں، گزر گئیں، اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے۔ اور والدین جو ہیں وہ نظر رکھیں اپنے بچوں پر، ٹھیک ہے ناراضی بھی ہو سکتی ہے، وہ کسی پروفیشن میں جا سکتے ہیں، آپ کی مرضی کے خلاف کچھ کام کر سکتے ہیں، لیکن اس طرح سے چھوڑ دینا کہ بالکل ہی چھوڑ دیا جائے، قطع تعلق کرتے ہوئے آپ ہمارے لیے مر چکے والی کنڈیشن میں پہنچ جائیں، میرا یہ خیال ہے کہ یہ کسی بھی صورت میں نہیں کیا جا سکتا، ایسی بھی کیا ناراضی، یہ نہیں ہو سکتا۔